बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज 500 करोड़ भी मांगो मिल जाएगा। आज का ये अमल लाजमी कर लेना, सिर्फ 9 बार पढ़ना है। नाज़रीन किराम, आज बहुत ही नायाब, मुजर्रब और आजमूदा वजीफा बताने लगा हूँ। आज का वजीफा आपकी गुर्बत को हमेशा के लिए खत्म कर देगा। 100% गारंटी वाला वजीफा है। वो मेरे बहन भाई जो कई सालों से पैसों की वजह से परेशान बैठे हुए हैं, वो मेरे बहन भाई भी ये वजीफा लाजमी करें, जो वीडियो को इसलिए देखने के लिए आए हैं कि इनकी जेब में पैसा नहीं है, इनकी जेबों में दौलत नहीं है। कई ऐसे लोगों को मेरे दोस्तों ये मुजर्रब वजीफा मैंने बताया, उन्होंने अपने मुश्किल दिनों में ये वजीफा पढ़ा और आज अल्हम्दुलिल्लाह वो लोग सुकून की जिंदगी बसर कर रहे हैं। नाज़रीन, ये वजीफा इतना ताकतवर वजीफा है जो आज आपको बताने लगा हूँ। वो मेरे बहन भाई जो सालों से बेरोजगार बैठे हुए हैं, जो मेरे भाई घरों में बैठे हुए हैं, इनको ऐसा लगता है कि जैसे इनको घर के अंदर किसी ने बांध दिया हो, जैसे वो घर से निकलने की करते हैं। काम के लिए इनका एक तो दिल ही नहीं लगता, किसी काम में हाथ डालते हैं नुकसान हो जाता है, किसी काम को करने बैठते हैं तो इनको कोई फायदा होता ही नहीं। इनके जो हालात थे वो बदलने का नाम नहीं ले रहे। तो मोहतरम नाजरीन, ये रिज्क को लाने के लिए, पैसों को हासिल करने के लिए दौलत का वो मुजर्रब वजीफा आपको बताने लगा हूँ। उन मेरे भाई बहनों को जो मुझे कहते हैं कि हम बेशुमार वज़ाइफ करते रहते हैं, हमें फायदा नहीं होता, इनको मैं ये वजीफा बता देता हूँ। ये वजीफा नाजरीन आप लोग आज के दिन किसी भी वक्त चलते फिरते कर लेना। नाजरीन, चाहो तो आप फजर नमाज के बाद भी कर सकते हो, चाहो तो जोहर, असर, मगरिब या ईशा की नमाज के बाद, 5 वक्त की नमाज के बाद भी जब आपको वक्त मिले आप ये वजीफा कर सकते हैं। अगर आप लोग नमाज के बाद भूल जाते हैं, किसी वजह से नहीं पढ़ पाते, तो आप लोग आज के दिन चलते फिरते ये अमल कर लीजिएगा। बेहद आसान और बेहद मुजर्रब। पढ़ने में जितना आसान है, अमल में उतना ही वजनी है। नाज़रीन किराम, आप लोग कहते हैं कि हमें पढ़ना नहीं आता। कुछ मेरे बहन भाई कमेंट करते रहते हैं कि हमें जो है वो पढ़ना नहीं आता, कोई आसान वज़ाइफ बताए जाएं। नाज़रीन, मेरी बहनों, मेरे बुजुर्गों और मेरे भाइयों, आप लोगों को आज बहुत ही आसान वजीफा बताने लगा हूँ और बहुत ही आसान सा वजीफा है। और आप लोग अगर इस वजीफे को अल्लाह पाक की जात पर पूरा यकीन करते हुए कर लेते हो, इस वजीफे को पढ़ लेते हो, तो आप लोगों के जो माली हालात है, इन हालातों को आप फौरी तौर पर खुद बदलते हुए देखोगे। अल्लाह पाक आपको इतना रिस्क अता कर देंगे, इतनी दौलत अता कर देंगे, आप लोग इंशाअल्लाह खुद लोगों को बांटने वाले बन जाओगे। अगर आज आप बेरोजगार हो, आज आप पैसों के बिना बैठे हो, पैसा आपके पास नहीं है, लोगों के पास मांगने जाते हो, लोगों के आगे जो है वो हाथ फैलाते हो, आपको लाजमी पढ़ लेना चाहिए। और नाजरीन, वीडियो को बिल्कुल आखिर तक देखिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी ना छोड़िएगा। अब जो मैं वजीफा बताने लगा हूँ, तो आप लोगों को वजीफा पूरी तवज्जो के साथ सुनना है। आपको वजीफा किस तरतीब से करना है, इस अमल को कैसे पढ़ना है, आज के दिन चलते फिरते ये वजीफा पढ़ लो। चाहो तो किसी भी वक्त पढ़ सकते हो, नहीं तो किसी वक्त की नमाज के बाद पढ़ लेना। जिस तरह नमाज के बाद पढ़ना है, इसी तरीके से चलते फिरते पढ़ना है। दोनों वक्तों में आपको एक ही तरीके से ये वजीफा पढ़ना है। नमाज के बाद पढ़ो तो भी यही तरीका होगा, और अगर घर में चलते फिरते कहीं पर बैठे हो, सुकून से तो पढ़ लो तो भी यही तरीका होगा। सबसे पहले नाजरीन, इस हाजत की आपको नियत करनी है जिसके लिए आप ये वजीफा पढ़ रहे हो। जो भी आपकी हाजत हो, इसकी नियत लाजमी कीजिएगा। आपको जाती मकान चाहिए, दौलत चाहिए हो, कारोबार में आपको तरक्की चाहिए हो, गाड़ी चाहिए हो, अच्छी जॉब चाहिए हो, कर्ज आप चाहते हो कि आपके कर्ज उतर जाएं, तो इसके लिए नियत कीजिएगा कि मेरे जो हैं वो कर्ज उतर जाएं। इसके लिए मैं ये वजीफा पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ। फिर आपको फौरन से वजीफा पढ़ना शुरू कर देना है। नाजरीन, इंसानों को चाहिए अपनी जायज हाजात और मुरादों के हसूल के लिए अल्लाह की तरफ रुजू करें, फराइज की पाबंदी करें, गुनाहों से बचें और कसरत से तौबा इस्तगफार करें। एक जगह रवायत है, हजरत सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास एक शख्स आया और इसने खुश्क साली की शिकायत की। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उसे इस्तगफार करने का हुक्म दिया। दूसरा शख्स आया, उसने तंग दस्ती की शिकायत की तो उसे भी यही हुक्म फरमाया। फिर तीसरा शख्स आया, इसने औलाद न होने की शिकायत की
تو اسے بھی یہی فرمایا۔ پھر چوتھا شخص آیا، اس نے اپنی زمین کی پیداوار کم ہونے کی شکایت کی تو اسے بھی یہی فرمایا۔ حضرت ربیع بن صبیح رحمت اللہ علیہ وہاں حاضر تھے۔ انہوں نے عرض کی کہ آپ کے پاس چند لوگ آئے اور انہوں نے مختلف حاجتیں پیش کی۔ آپ نے سب کو ایک ہی جواب دیا کہ استغفار کرو، تو آپ رحمت اللہ علیہ ان کے سامنے یہ آیات پڑھیں جن میں استغفار کو بارش، مال، اولاد اور باغات کے عطا ہونے کا سبب فرمایا گیا۔ ناظرین، ایک ایسی تسبیح ہے کہ جو شخص اس تسبیح کو 9 دفعہ پڑھتا ہے اس کو رزق کی تنگی نہیں ہوتی۔ آج کی خاص ویڈیو میں رزق کے حوالے سے ایک ایسی تسبیح کا عمل پیش کیا جا رہا ہے جو کہ حدیث شریف سے ثابت شدہ ہے، اور اگر آپ یہ تسبیح پڑھنا شروع کر دیں گے اور اس تسبیح کا ذکر کرنا شروع کر دیں گے تو فرشتے بوریاں بھر بھر کر آپ کو رزق دیں گے انشاءاللہ۔ اور جیسے ہی آپ اس تسبیح کو پڑھنا شروع کر دیں گے آپ کے لیے غیب سے مال و دولت کا انتظام ہو جائے گا۔ سب سے پہلی بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے کبھی بھی مایوس نہ ہو، بلکہ ہر تکلیف، ہر آزمائش، ہر دکھ، بیماری، ہر مصیبت میں اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہی کامل یقین رکھیں۔ ہمارا عقیدہ اور ایمان ہے کہ ہر خوشی اور ہر غم اللہ کی طرف سے ہی آتے ہیں، اس لیے جب بھی کوئی پریشانی آئے یا کوئی مصیبت آئے تو اللہ کو کثرت سے یاد کرنا شروع کر دیں۔ جو لوگ اللہ کے ساتھ اس کی بندگی، اس کا شکر اور صبر کے ذریعے جڑے رہتے ہیں اور اس کے بندوں کے ساتھ نرمی اور احسان کا رویہ رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے بندوں کے ساتھ محبت سے پیش آتے ہیں، ان سے پیار کرتے ہیں، تو یقین کیجئے اللہ ان کی غیب سے مدد کرتا ہے اور ان کے معاملات عزت سے انجام پاتے رہتے ہیں۔ ناظرین، جو بھی شخص یہ تسبیح پڑھنا شروع کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے رزق کا بندوبست فرما دیتے ہیں۔ وہ کون سی دولت والی تسبیح ہے ہم بتاتے ہیں۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ یہ وظیفہ آپ نے کسی بھی نماز کے بعد یا کسی بھی وقت چلتے پھرتے کرنا ہے، اور سب سے پہلے اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جو بندہ مجھ پر ایک بار درود پڑھتا ہے اللہ پاک اس پر 10 رحمت نازل فرماتا ہے اور ساتھ ہی اس کے 10 درجات بھی بلند فرماتا ہے۔ تو اپنی مغفرت کروائیں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنا باعث رحمت ہے اور باعث برکت بھی ہے جن لوگوں کو پریشانی لاحق رہتی ہے۔ محترم ناظرین، سب سے پہلے آپ لوگوں کو درود پاک پڑھ لینا ہے۔ کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں جو آپ کو یاد ہو، جو آپ کو آسان لگتا ہو۔ ثواب کے طور پر ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھ لیں اور اپنے درجات بلند کروائیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے، جس میں روز کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے، اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں، تاکہ جو ایک سلسلہ ہے، ہمارا جو قافلہ ہے، اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے جو بتائے وظائف ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں۔ اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کرتے ہیں اور اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں جن سے لاکھوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں الحمدللہ۔ اب چلتے ہیں اپنے وظیفے کی جانب۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے بزرگوں، میرے دوستوں، جیسے ہی آپ درود پاک پڑھ لیں، اب آپ کو سب سے پہلے سورہ اخلاص پڑھ لینی ہے۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن اللہ کفوا احد۔ ناظرین، آپ کے یہ وظیفہ کرتے وقت صرف 3 سے 5 منٹ لگیں گے، لیکن انشاءاللہ آپ مجھے دعائیں دو گے۔ جیسے ہی آپ لوگ سورہ اخلاص کو پڑھ لیں، اس کے فوراً بعد آپ کو پہلا کلمہ پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ 3 مرتبہ آپ کو سورہ اخلاص پڑھنی ہے اور 3 مرتبہ ہی آپ کو پہلا کلمہ پڑھنا ہے۔ سورہ اخلاص پڑھنے سے پہلے درود پاک پڑھیے گا، اس سے پہلے حاجت کی نیت کیجیے گا۔
फिर आपने सिर्फ 3 मरतबा या रज़ाकू पढ़ना है। टोटल आपको 9 मरतबा ये वजीफा पढ़ना है, मतलब 3 दफा सूरत अखलास, 3 मरतबा पहला कलमा और 3 मरतबा या रज़ाकू, और इनके बाद सिर्फ 1 मरतबा 100 दानों वाली तस्बीह अस्तगफार की पढ़ लेनी है। मेरे भाइयों, ये वजीफा करने में तो 5 मिनट लगेंगे, लेकिन इस वजीफे के मोजज़े देख के आप हैरान रह जाएंगे। मेरे दोस्तों, ये वजीफा जैसे ही आप ये अमल मुकम्मल पढ़ लें, इसके बाद आखिर में दुरूद पाक पढ़िएगा 3 मरतबा जो शुरू में पढ़ा था, और इसके बाद अल्लाह पाक से दुआ मांग लीजिएगा। वजीफा शुरू हो तो अपनी हाजत की नियत कीजिएगा, और आखिर में जब वजीफा खत्म करें, दुरूद पाक पढ़े तो दुआ मांग लीजिएगा। अपनी हर मुराद, हर हाजत की तकमील के लिए अल्लाह ताला से रो रो कर, गिड़गिड़ा कर दुआ मांगनी है कि अल्लाह ताला हम सब की तमाम परेशानियों को दूर फरमाए, हमारे रिस्क माल दौलत में बरकत अता फरमाए, और हमें नेक अमाल पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और हमें 5 वक्त नमाज बा जमात अदा करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। मोहतरम नाज़रीन कराम, अपने रिस्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट्स में जरूर लिखा करें। कंजूसी मत किया करें, क्योंकि जब अल्लाह पाक से मांगने की बारी आती है तो हम करोड़ों नहीं अरबों मांगते हैं, और अल्लाह पाक का एक नाम लिखने में सोच में पड़ जाते हैं। तो जब अल्लाह पाक ने ही हमारी हर मुश्किल दूर फरमानी है, और बेशक वो दूर फरमाता है, तो अल्लाह पाक से मोहब्बत के इजहार के लिए एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।